अल्हम्दुलिल्लाह इस तमाम जो फितना था उसके ऊपर हमने हुकूमत ने बड़े अहसन तरीके से काबू पाया। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल जो है वो नॉर्मल हो चुकी है। कल जुमे के दिन जिस तरह से इंटीरियर मिनिस्ट्री ने कहा, हमें बड़ा अफसोस है कि हमें 3-4 घंटे के लिए सोशल मीडिया बंद करना पड़ा, लेकिन वो भी एक ज़रूरी था ताकि कुछ भी जो मामला है उसको एक तरफ ले जाया जा सके। होता ये है कि इस तरह के वाक़यात में जो लोग शामिल होते हैं, कई लोग शामिल होते हैं, वो जेन्युइन भी शामिल होते हैं। उनका एक जो मामला है हमारा इस वक्त एक जो मजहबी मामला है या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इश्क का मामला है, वो तो हम सबका एक यकसा है, उसके ऊपर तो किसी को कोई दो राय ही नहीं है। जब तक हमारी जानो माल, हमारी आलो औलाद से ज़्यादा हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत प्यारी ना हो तो जाहिर है हम तो मुसलमान ही नहीं हैं। तो जब तक ये जो असूल है वो सबके ऊपर है, लेकिन इस असूल के लिए सियासत करना इस असूल के ऊपर और इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर अपने ज़ाती मफाद को करना, ये तो असूल के लिए सियासत करना इस असूल के ऊपर और इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर अपने ज़ाती मफाद को करना, ये तो बड़ा ही मैं समझता हूँ एक अनफॉर्चुनेट बात थी। और ऐसे मामलात में जो फ़िरका वाराना हमारी तंजीमें हैं, हमें माजी में पता है, हमने जब कराची में तहकीकात की थी तो आपको पता है उसमें रॉ का हाथ था। उसमें वो जो वहाँ पे जो फसादात कराए गए थे फ़िरका वाराना, उसमें उस वक़्त जो तहकीकात सामने आई थी उसमें हमारे दुश्मन मुल्क का हाथ था। तो यहाँ पर भी जमातें हैं जो इस्तेमाल हो जाती हैं और कई दफ़ा पता भी नहीं चलता उनको कि वो किसके हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं। और इस तरह के जो फितने जिसके नतीजे में मुल्क कमज़ोर हो, जिसके नतीजे में आपकी एक आलमी हैसियत मुतासर हो, उसको कोई इजाज़त नहीं दी जा सकती। और इसके लिए हम हुकूमत की सतह के ऊपर पाकिस्तान की जो पुलिस है, स्पेशली पंजाब पुलिस है, सिंध पुलिस है, हमारी जो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस है, बलूचिस्तान की, और बाकी जो सिक्योरिटी इदारों ने जिस तरह से इनको एक जेल हो करके इस फितने को नाकाम बनाया, उसके ऊपर हम उनको मुबारकबाद भी पेश करते हैं और उनको ये भी यकीन दिलाते हैं कि हम आपकी जो कैपेसिटीज़ हैं उनको बढ़ाने के लिए बड़े संजीदा हैं। और इंशाअल्लाह कतई तौर के ऊपर पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, हम एक एटमी ताकत है, हमें पाकिस्तान को, रियासत को अंडरमाइन को कैसे कर सकता है। देखें यहाँ पे हमने इतनी बड़ी, जिसको सुपर पावर जो है वो अफगानिस्तान में शिकस्त नहीं दे सके, हमने पाकिस्तान में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, हमारी पाकिस्तान की फौज ने, हमने उनको शिकस्त दी है। पाकिस्तान की रियासत कमज़ोर रियासत हरगिज़ नहीं है और कोई ये समझने की गलती भी ना करे। हम अपनी एक जहाँ पर हमारे जो जमहूरियत है उसमें मुख्तलिफ नुक्ता नज़र आते हैं, उन नुक्ता नज़र को सुना जाता है और ये एक फंक्शनल डेमोक्रेसी होती है। लेकिन अगर आप ये समझेंगे कि आप हुकूमत को एक ब्लैकमेल कर लेंगे या ये समझेंगे कि आप हुकूमत के ऊपर ताकत से बलवे करके कुछ कर लेंगे, ये तो नहीं हो सकता। पाकिस्तान दुनिया की 5वीं बड़ी रियासत है, 7 दुनिया की एटमी ताकतें हैं, उनमें हम शामिल हैं। सबसे बड़ा दिफाई निज़ाम पाकिस्तान का, मुस्लिम वर्ल्ड में अगर आज किसी का डिफेंस सिस्टम है, किसी की फौज है, तो वो पाकिस्तान की है। सो अंडरमाइन ना करें, पहले तो ये गलतफहमी दूर कर लें। जो भी लोग पाकिस्तान को अंडरमाइन करना चाहते हैं वो ये गलतफहमी दूर कर लें, ये नहीं होगा। और पाकिस्तान की रियासत एक अजीम रियासत है, इसको आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो एक अजीम कौम है और इसको आगे जाना है। दूसरी बात, इसी तासुर को मैं ये भी यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि ये जो फैसला था यहाँ पे जो हुआ है, ये हमारा अपना इंटरनल फैसला था। किसी हुकूमत ने, किसी बैनुल-अक़वामी ताकत ने या किसी बैनुल-अक़वामी जो मुल्क है उसने हमसे इस तरह के किसी एक्शन का मुतालबा नहीं किया। ये फैसला हमारा इंटरनल फैसला था और इसके लिए मैं अपनी जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, हमारी जो रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्ट्री है और हमारी जो सूबाई हुकूमतें हैं उनको भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि कितना एक उन्होंने जॉइंटली मिल करके ये एक्शन लिया और ये अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुआ। और इसके नतीजे में ये बात एक दफ़ा फिर फर्मली जो है एस्टेब्लिश हो गई है कि रियासत की रिट को चैलेंज जो है वो नहीं किया जा सकता। इसी को आगे बढ़ाते हुए मैं कल राना सनाउल्लाह साहब ने जो एक बयान दिया
جس میں انہوں نے جو چیف سیکرٹری پنجاب اور کمشنر اور دیگر جو ہمارے افسران ہیں ان کے ساتھ تقریباً وہی زبان استعمال کی جو اس ایکسٹریمسٹ گروپ نے استعمال کی تھی کہ آپ کے بچے ہیں. یہ زبان جو رانا ثناء اللہ نے کل استعمال کی یہ اس سے پہلے الطاف حسین نے استعمال کی تھی, اس کے بعد یہ جو مذہبی تنظیم ہے انہوں نے استعمال کی تھی. آپ نے دونوں کو دیکھ لیا ہے کہ وہ اس وقت کہاں پہ ہے. اور آج میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف اس جو انہوں نے گفتگو کی ہے اس کے اوپر ٹیررزم کا اور متعلقہ قوانین کا پرچہ ہوگا, ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. کسی شخص کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ ہمارے سرکاری افسران کے بیوی بچوں کو دھمکیاں دے, وہ ان کو یہ کہے کہ آپ نے بھی یہاں رہنا ہے, ہم نے بھی یہاں رہنا ہے, چاہے وہ رانا ثناء اللہ ہو چاہے کوئی اور بچہ بلوگڑا ہو پی ایم ایل این کا. آپ نے سیاست کرنی ہے پاکستان کے آئین کی حدود میں رہ کے کرنی ہوگی. آپ نے یہاں پر الیکشنوں میں حصہ لینا ہے, آئین کی حدود میں رہ کے کرنا ہوگا, قانون کا احترام کرنا ہوگا. یہ جو آپ کو نیا الطاف حسین بننے کا کبھی کبھی شوق آ جاتا ہے, یہ آپ کو اپنے دماغ سے وسوسے نکالنے ہوں گے. نہ آپ اداروں کے بارے میں توہین آمیز گفتگو کریں گے, نہ آپ افسران کو دھمکیاں دیں گے. اگر آپ افسران کو دھمکیاں دیں گے, اگر آپ پاکستان کی حرمت کے اوپر جو ہے وہ آنچ لانے کی کوشش کریں گے, اگر آپ اداروں کو اس طرح سے بلیک میل کرنے کی کوشش کریں گے, آپ کو کارروائی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا. تو رانا ثناء اللہ کے خلاف احکامات دیے جا رہے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ اس لینگویج کے اوپر جو ہے وہ کیس میں بک کیا جائے. تیسرا جاتی عمرہ کا. جاتی عمرہ میں کوئی گھر گرانے کا کوئی پروگرام کسی کا نہیں ہے. کل بھی شہزاد اکبر صاحب نے یہ بات واضح کی ہے. ایک پروسیس تھا جو 6-8 مہینے پہلے شروع ہوا. پروسیس کیا تھا؟ پرائم منسٹر صاحب کو رپورٹ آئی کہ بہت سارے ایم این ایز ہیں جنہوں نے اپنے اپنے علاقوں میں قبضے کیے ہوئے. پرائم منسٹر صاحب نے ان کے اوپر انکوائری مانگ کی. پنجاب حکومت نے اس انکوائری کے اوپر لوگوں کے قبضوں کی زمینیں جو ہیں وہ چھڑانے کا ایک پورا ایفرٹ جو ہے وہ لانچ کی. اس ایفرٹ کے نتیجے میں مختلف جگہوں کے اوپر زمینیں چھڑائی گئیں. ان میں جو کھوکھر برادران تھے ان کا کئی 100 کنال کے اوپر چھوٹا سا گھر ہے ماشاءاللہ, جس کو وہ ایسے رو کے کہتے ہیں کہ بڑا چھوٹا سا گھر ہے, ساری سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کیا, پیلس بنا لیا. اسی طریقے سے اور جو ہمارے ایم این اے تھے ان میں دانیال عزیز صاحب کا بھی نام شامل تھا, اس میں اور بھی بڑے ایم این اے کا نام شامل تھے. ان سارے لوگوں کے خلاف واگزار کرائے گی زمینیں, اور اس میں نان پولیٹیکل بھی تھے. خود ہمارے پاس جیلم میں ہم نے سینکڑوں ایکڑ جگہ جو ہے خالی کرائی, جس کے پیچھے پشت پناہی سیاسیوں کی تھی لیکن وہ کسی اور کے قبضے میں تھے, اور بھی جگہوں کے اوپر, اور تقریباً جو ہے وہ اربہ روپے کی زمین کرائی گئی. اب اسی میں پتہ چلا جاتی عمرہ کے اندر انہوں نے کیا کیا تھا کہ سرکاری زمین ایک بوڑھی عورت کے نام منتقل کی گئی. وہ بوڑھی عورت بے نامی تھی, ان کا صرف ان کا نام استعمال کیا گیا, اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی والدہ کے نام کے اوپر وہ زمین ٹرانسفر ہو گئی. یہ ایک کھلی بددیانتی اور کھلا قبضہ کرنے کا معاملہ تھا. اس کے اوپر پوری کارروائی ہوئی, نوٹسز ہوئے, ریونیو اتھارٹیز نے جو ہے وہ ڈکلیئر کیا کہ یہ زمین سرکاری زمین جو ہے غلط طور کے اوپر دی گئی, اس کے اوپر کارروائی ہونی ہے. پی ایم ایل این کے پاس حق ہے وہ جا کے ریونیو اتھارٹیز کے فیصلوں کو چیلنج کر رہی, انہوں نے چیلنج کیا ہے سول کورٹ میں. پورا لیگل پروسیس فالو کیا جائے گا, لیکن یہ مطالبہ نہیں ہو سکتا کہ اگر ہم نے سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کر کے گھر بنا لیے تو اب اسے کوئی نہ کرائے. آپ نہ سرکاری زمینوں کے اوپر آپ قبضے کریں گے, نہ آپ کمشنر کو دھمکیاں دیں گے, نہ آپ چیف سیکرٹری کو دھمکیاں دیں گے. اگر آپ دیں گے آپ کے خلاف کارروائی ہوگی. یہ جو ہے وہ پیغام ہے. جوئی صاحب آج جنگیر ترین نے اور ان کے ایم این ایز اور ایم پی ایز نے پریس لیکن جو تحریک البیک انڈیا بے شک پوری قوم کو ملتی ہے, لیکن اگر ماضی میں دیکھا جائے کہ پی ٹی آئی نے وفاق کے اندر سب سے سینئر افسر پر ڈنڈوں کی بارش کی اور پی ٹی وی پہ حملہ کیا, وہ سب کچھ پی ٹی آئی نے کیا تھا. کیا اس پر آج پی ٹی آئی اس چیز کے تناظر میں قوم سے معافی مانگے گی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو بڑا ہی بدقسمت والی بات ہوگی کہ اگر آپ ایک جینوئن پولیٹیکل موومنٹ کو ایک فتنہ انگیز موومنٹ کے ساتھ جوڑ دیں.
जो पीटीआई की जब मूवमेंट शुरू हुई थी, पीटीआई की मूवमेंट क्या थी? पीटीआई की मूवमेंट ये थी कि पैनामा में प्रॉपर्टीज नहीं होनी चाहिए। पीटीआई की मूवमेंट थी कि इलेक्शंस फ्री एंड फेयर होने चाहिए। पीटीआई की मूवमेंट ये थी कि आप अरबा रुपया बाहर लेके नहीं जा सकते। इसके ऊपर एहतजाज हो रहा था। ये डेमोक्रेटिक राइट्स है जिनके ऊपर एहतजाज होता है। जब आप एक डेमोक्रेटिक राइट्स के लिए प्रोटेस्ट करते हैं, एक पॉलिटिकल प्रोटेस्ट करते हैं, उसकी नौयत मुख्तलिफ है उस प्रोटेस्ट से जो कि फितने के ऊपर मबनी हो। आप दोनों को इकट्ठा कर ही नहीं सकते। इस तरह तो फिर अगर आप कहेंगे तो फिर पीएमएलएन के बेशुमार प्रोटेस्ट हैं, पीपल्स पार्टी के बेशुमार प्रोटेस्ट हैं। कभी किसी ने कहा कि वे पीपल्स पार्टी ने या पीएमएलएन ने माजी में ये जो प्रोटेस्ट किए वो गलत हुए? उसके ऊपर भी जो लीडरशिप है वहां पर कभी किसी ने ये नहीं कहा कि आपने अपने डेमोक्रेटिक राइट्स को खत्म करके आइन को हम नहीं मानते, कानून को हम नहीं मानते और इस तरह की डिक्टेशन देने की कभी बात नहीं हुई। तो डेमोक्रेटिक मूवमेंट्स को और इसको जो है एक मिनट चोई साहब ये बता दें कि माजी में आपकी टीएलपी एक महबूब जमात थी, इनके साथ मिलकर आपने प्रोटेस्ट भी किया, आपने रियासत की रीट को चैलेंज भी की। उस टाइम आपने पीटीवी पे हमला भी किया, पार्लियामेंट का तकद्दुस भी जवाब दे चुका हूँ। ठीक है, तो क्या उस टाइम अगर आपके खिलाफ इसी तरह आपकी जमात को कलअदम करार दिया जाता तो आपको बुरा ना लगता? एक बात। दूसरा, तौहीन अदालत का केस आपके खिलाफ जस्टिस काजी फाइज साहब ने दायर किया हुआ है, क्या सुप्रीम कोर्ट से आप माफी मांगेंगे? पहले सवाल का जवाब तो पहले ही दे चुका हूँ। दूसरे सवाल का जवाब ये है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस दिया तो फिर जाहिर है कि उसको देखेंगे। अच्छा, राजा रियाज ने कहा है कि जहांगीर तरीन को इंसाफ ना मिला, जहांगीर तरीन दोनों इकट्ठा कर लो। सर मेरा सवाल ये था कि आज जहांगीर तरीन उनके साथ उनके सर इधर एक ही कर रहे हैं ना सर इधर मेरी बात सुन लेना। आज जहांगीर तरीन उनके इत्तेहादी एमएनएज एमपीएज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें हुकूमत को कहा गया है कि वो अपना रवैया दुरुस्त करें वरना हम अपना आखिरी लाएअमल जो है वो करेंगे। आजम साहब को कहा है कि इंसाफ करें, जबकि जो उनके हम ख्याल ग्रुप है एमएनएस और एमपीएस का उनका अगर ना देखा गया तो वो कोई लाहे अमल बनाएंगे। तो ये क्या पाकिस्तान आपका भी के लिए अलार्मिंग नहीं है? तीनों आपका तीनों का यही है। देखिए बात ये जहांगीर तरीन साहब का जो मामला है वो कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में सबसे पहले डॉक्टर बाबर अवान साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगा, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, अपने मौक़िफ़ अदालत में साबित किया, वापस आए। उसके बाद अलीम खान साहब के ऊपर हुआ, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, ज़मानत अपना ली, वापस आए। उसके बाद सब्तैन साहब के ऊपर हुआ, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, वापस आए। जहांगीर तरीन साहब के ऊपर भी जो इल्ज़ाम है वो उन्होंने अदालत में साबित करना है और ना ही जहांगीर तरीन साहब का जो है वो कोई ज़ाती प्रॉब्लम है हमारा हुकूमत का, ना ही उनका कोई ज़ाती प्रॉब्लम है हुकूमत के साथ। तो कई दफ़ा ये हो जाता है कि जो ज़ाती नाराज़गियाँ हैं वो भी दूसरों के ऊपर डाली जाती हैं। ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे उम्मीद है कि जहांगीर तरीन साहब अपना जो मुकदमा है वो अदालत में लड़ेंगे और उसके मुताबिक जो इंसाफ के ऊपर जो पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक प्रोसीडिंग्स हैं वो आगे बढ़ेंगे। इसी तरह मुल्क के अंदर बिला के निसाब नजर नहीं आ रहे। शहबाज शरीफ जेल में है और शौकत तरीन को आपने वज़ीर खजाना बना दिया। एक बार दूसरा सवाल मेरा ये आपसे कि टीएलपी के राज से या हिंदुस्तान के साथ कोई शवायद मिले हैं या फिर आपने 20 अप्रैल के धरने के बाद हुकूमत को इंतहाई कदम उठाना पड़ा? देखिए एक ही याद कर लें कि हाई प्रोफाइल केसेस में दोबारा जमानत शुरू हो गई, केसेस मुंतकिल का इंजाम तक नहीं पहुंचा। देखिए बात यह है हुकूमत का काम है इन्वेस्टिगेशन करना। इन्वेस्टिगेशन करके जब आप अदालत को दे देते हैं उसके बाद तो अदालत जाने और मुलजम जाने, हम उससे ज़्यादा हम कोई डिक्टेटरशिप तो नहीं चला रहे ना जहाँ पे अदालतें भी एक ही हैं या वो अपना हम यहाँ पे एडवर्सोरियल सिस्टम है। उस टाइम में टाइम लगता है जहाँ पे आपने अदालतों में, और ये बात से मैं आपसे मुत्तफिक हूँ, मैं ही नहीं प्राइम मिनिस्टर साहब भी मुत्तफिक हैं, वो आपको मालूम है, कई दफ़ा ये बात कर चुके हैं कि हमारे निज़ाम में इतना टाइम लग जाता है कि वो इंसाफ जो है वो कहते हैं ना जस्टिस शुड नॉट बी डन बट सीन टू बी डन। इंसाफ होना नहीं चाहिए, होते नज़र भी आना चाहिए। ये जो होते नज़र आने वाला मामला है इसके वजह इसके जो हमारी कॉम्प्लिकेशंस हैं, जो इसमें हमारी जो कम्प्लेक्सिटीज़ हैं उसकी वजह से इंसाफ में ताख़ीर होती है और जाहिर है फिर ये सवाल उठते हैं जो अभी आपने किए। आप टीएलपी के साथ जो आप लोगों के पहले मुआहदे हुए हैं वो कि वो दबाव में थे, एक तो उनका क्या स्टेटस रहा है, दूसरा ये है कि आपने कहा कि पुलिस फ्रंट लाइन पे है। हमने देखा कि पूरे मुल्क में पुलिस को बुरी तरह टार्चर किया गया। बात ये है ना इनके पास वसाइल हैं, इनके पास इवन के इतने
بیٹر نہیں ہے کہ لوگوں کو روک سکیں؟ آپ کو رینجر کو کال کرنا پڑا، تو ایسے کیا اسٹیپس لیں گے کہ ان کو امپاور کیا جائے تاکہ یہ خود کھڑے ہو کے تو سر اسی کے ساتھ ہی ایک اور ایڈ کر لیں کہ ابھی جو ہے وہ پولیس کی جانب سے آج کل ویڈیوز آ رہی ہیں کہ ان کو جو ہے مارا جا رہا ہے باری باری پکڑ کے جن کو، تو یہ کہ غلط نہیں ہے کہ عدالتوں میں پیش کرنے کی بجائے ان کو خود جو ہے مرغے بنا کے ان کو مار نعرہ یا رسول اللہ کا لگانے والے ہیں، ان کو قانون کے حوالے کرے، نعرہ لگوا رہے ہیں ان سے۔ آپ نے 3 سے 4 گھنٹے اگر آپ اتنے سارے سوال کریں گے تو یاد ہی نہیں رہے گا کہ اسی سے ریلیونٹ ہے کہ سوشل میڈیا پر پابندی اس لیے لگائی گئی کہ اس طرح کی ہیٹ اسپیچز کی ویڈیوز جو ہے وائرل نہ ہو، لیکن ابھی تھانوں میں سے یہ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں کہ مار پیٹ ہو رہی ہے، نہیں ہونا، نہیں بالکل صحیح بات آپ کی۔ کوئی بھی ہم دیکھیں پاکستان کا آئین ہے، آرٹیکل 14 جو ہے وہ آپ کو رائٹ آف ڈگنیٹی دیتا ہے، عزت کا حق دیتا ہے، اور قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور کسی کو بھی قانون سے ہٹ کے نہیں ٹریٹ کرنا چاہیے، چاہے وہ بشک دہشت گرد بھی ہو، اس کو بھی حق ہے کہ اس کو قانون کے مطابق ہی ٹریٹ کیا جائے، اور پولیس ایسے ہی کرے گی، کوئی اس میں ایسا دو رائے نہیں ہے۔ دوسری بات جو آپ نے کہا کہ ٹی ایل پی کے ساتھ معاہدوں کا کیا اسٹیٹس ہے، تو اب تو ٹی ایل پی ختم ہو گئی ہے، ناؤ دا بینڈ آرگنائزیشن کے ساتھ جو بھی ایگریمنٹ ہوگی یا بات چیت ہوگی وہ تو ویسی وائڈ ہوگی۔ تو اسے وفاقی وزراء کو دیکھیں، وزیر اعظم کو دیکھیں، کرپشن اور احتساب کی بات کرتے ہیں، جہانگیر ترین کا معاملہ نہیں آتی ہے، یہ غریب 20 کروڑ عوام کا کب ذکر آئے گا؟ 22 کروڑ عوام ریلیف پیکج جو ان کو دیا گیا، دیکھیں عوام کی بھی بات کی جائے۔ صحیح بات ہے، عوام دیکھیں نا، تقریر تو نہیں نا کرنی، سوال کرو نا۔ بات یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ عوام کی ابھی جو ہے آپ دیکھیں چینی کا ریٹ جو ہے وہ اس وقت کم ہوا ہے یا نہیں ہوا، آٹے کا ریٹ جو ہے وہ کم نہیں ہر جگہ یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر مل رہا ہے۔ کل پرسوں جو ہے وہ 1 ارب روپے کی جو ہے وہ سیل کی ہے یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن نے، جو کہ ہسٹوریکل ہے۔ اب آپ نے کتنا ملک لیا ہے، جس طرح سے انہوں نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ پولیس کے پاس ڈنڈے تک نہیں ہے، پولیس کے پاس وسائل تک نہیں ہے، تو جو لوگ 30 سال اس ملک کے اوپر حکومت کرتے رہے ہیں ان سے پوچھیں نا کہ یہ کیا کیا آپ نے، یہ کیا آپ نے صرف پنجاب کے اندر 3 ٹریلین یعنی تقریباً صرف جو اگر آپ سندھ کو اور پنجاب کو ملائیں 3000 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے یہ جو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے کیا صرف 5 سالوں میں۔ یہ میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں جو شہباز شریف نے اور مراد علی شاہ صاحب نے اور انہوں نے خرچ کیا، تو ان سے سامنے سوال جا کے رکھے نا کہ کیا کیا آپ نے 30 سال میں۔ اگر آج پولیس کی یہ حالت ہے، پوچھیں ان سے کہ یہ اداروں کی یہ حالت ہے، یہ کیا حالت ہے؟ ہم تو ایک تنکا کر کے بالکل جو آپ سمجھیے کہ بنیاد رکھ رہے ہیں اداروں کی، تمام ادارے تباہ و برباد کر کے چلے گئے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ٹھیک کریں گے۔ بہت پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو ہے فواد چودھری نے کہا کہ رانا ثناء اللہ نے افسران کو دھمکیاں دیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ کسی کو بھی دھمکیاں دینے پر مقدمہ درج کیا جائے گا۔ فواد چودھری نے یہ اعلان کیا، حکومت کا رانا ثناء اللہ کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کرنے کا اعلان۔ رانا ثناء اللہ کے خلاف مقدمہ درج کرانے کے احکامات دیے جا رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے یہ کہا کہ رانا ثناء اللہ نے افسران کو دھمکیاں دیں۔ آج میڈیا سے گفتگو بھی کی اور کہا کہ کسی کو بھی دھمکیاں دینے پر مقدمہ درج کیا جائے گا۔